हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मिलाद मुस्तफा कॉन्फ्रेंस है, जिक्र गौसो ख्वाजा कॉन्फ्रेंस है। मेरे दोस्तों, मेरे नबी ने अपनी 23 साल तालीम के अंदर इस्लाम की वो तालीम लोगों में बसाई है कि सहाबा से हम तक जो चीजें मिली हैं, तो हम ये देखते हैं कि हर पहलू में कहीं ना कहीं इश्क मुस्तफा की रमक नजर आती है, उसकी चमक नजर आती है। सहाबा की अदाओं में लोग कहते हैं ये प्यार करने का, इश्क करने का तुमने कौन कौन सा तरीका अपना लिया है। नादानों, हम जैसे हिंदियों को कहाँ मालूम था मोहब्बत करना। हमें तो मोहब्बत करना सिखाया है मुस्तफा के सहाबा ने सिखाया है, मुस्तफा के सहाबा ने सिखाया है। और हदीस के अंदर बिखरे हुए इत्रबेज मोतियों को चुनकर इमाम अहमद रजा ने उसका ढंग हमें सिखा दिया है। इसीलिए दुनिया कह रही है डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफा सैयदी आला हजरत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। इसीलिए इश्क और मोहब्बत किसने सिखाया? हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जो हजरत उमर फारूक के शहजादे, वो अपने ऊंट पर या घोड़े पर तशरीफ ले जा रहे थे। एक जगह उन्होंने अपने घोड़े को गोल गोल घुमाना शुरू कर दिया। किसी ने पूछा, ऐ अब्दुल्लाह, यहाँ अपने ऊंट को तुम क्यों घुमा रहे हो? हजरत अब्दुल्लाह फरमाते हैं, मुझे नहीं मालूम कि मैं क्यों घुमा रहा हूं। दीवाने को तहकीर की नजरों से न देखो, दीवाना भी कुछ सोच के दीवाना बना है। कहा जब नहीं जानते तो घुमा क्यों रहे हो? कहा बस इतना जानता हूं, एक मर्तबा मेरी इन्हीं आंखों ने देखा था, मुस्तफा जाने रहमत का यहाँ से गुजर हुआ था। मैंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी को यहाँ यूं गोल गोल घुमा रहे थे। आज मैं यहाँ से गुजरा, मुझे याद आ गया मुस्तफा की अदा है, सो मैं भी घुमाने लगा। मुझे नहीं मालूम कि घुमाने की वजह क्या है। वाह सुभान अल्लाह। दोस्तों, ये मोहब्बत के पैमाने इन सहाबा ने सिखाए कि उन्होंने ही बताया है कि मोहब्बत के पैमाने क्या है। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आज जब अपनी कोई तारीफ करता है तो लोग कहते हैं वो अपनी तारीफ खुद कर रहे हैं, मगर मुस्तफा की तारीफ खुदा को पसंद है। आला हजरत फरमाते हैं, रजा खुद साहिब कुरान है मद्दाहे हुजूर, तुझसे फिर मुमकिन है कब मिदहत रसूलुल्लाह की। मिलाद मुस्तफा पर एतराज, जिक्र मुस्तफा पे एतराज। याद रखो, आप आलमे वजूद से पहले भी देखो तो जिक्र मुस्तफा था, आलमे वजूद में जिक्र मुस्तफा है, कब्र की मंजिलों में अजमत मुस्तफा है, हश्र की वादियों में अजमत मुस्तफा है। कायनात का वजूद ना हुआ था, जिक्र नूरे मुस्तफा, नूरे खुदा था, नूरे मुस्तफा था। उस वक्त आलम ये था। कुरान तो ये कह रहा है कि कोई भी शय दुनिया की ऐसी बाकी नहीं जो अल्लाह का जिक्र न करती हो। अल्लाह का जिक्र हमारा अकीदा है। जब कुछ न था तब भी अल्लाह का जिक्र हो रहा था, कुछ ना हो तब भी अल्लाह का जिक्र होगा। अल्लाह का जिक्र कभी रुक नहीं सकता है। मैंने सवाल किया हदीसों की रोशनी में, ऐ मेरे मौला, जब कायनात नहीं थी तो तेरा जिक्र कैसे हो रहा था? सिर्फ तेरे और तेरा नूर था, तेरी जात थी, वो अज़ली व अबदी जात थी। उस वक्त तो तेरा जिक्र करने वाला कोई ना था। तो दुनिया तो हदीस जाबिर बता रही है कि दुनिया के लोगों समझो समझो, जब कुछ ना था रब ने चाहा, फरमाया कुन तो कंज़म मख्फिया, मैं छुपा हुआ खजाना था। जब मैंने चाहा कि मेरा जिक्र हो, मेरी तारीफ हो, तो सबसे पहले मैंने अपने नबी के नूर को पैदा फरमा दिया। ऐ दुनिया के लोगों सुन लो, मेरा जिक्र वो पाकीज़ा जिक्र है कि सबसे पहले अगर कोई मेरा जिक्र करेगा तो मेरा हबीब करेगा। इसलिए रब ने अपने नूर से अपने हबीब के नूर को, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान जिंदाबाद, वाह। अल्लाह कुरान पाक उठा करके देखो, आलमे अरवाह है। दो मीटिंग हुई थी उस वक्त, ये दो जलसे हुए थे। एक सारी रूहों के जलसे हुए थे जिनसे अल्लाह ने अपनी उलूहियत का इकरार करवाया था। फिर एक जलसा और हुआ था जिसमें अंबिया थे। ये वहाबी तबलीगी आज हमारे जलसों में परेशान है, जबकि उस वक्त तो जलसे अंबिया के बीच में हो रहे थे।
जो आलम अरवाह का मौका था, अल्लाह ताला ने सारे नबियों के रूह को जमा किया है। कुरान फरमाता वइदा खदल्लाहु मीसाकन नबिय्यिना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन सुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिकुन लिमा मआकुम। इस आयत करीमा में अल्लाह फरमा रहा है, याद करो मेरे हबीब, जब अल्लाह ने नबियों को जमा करके उनसे वादा लिया था, अरे हमा शुमा से वादा कौन सा वादा है? ये देखो रब अंबिया से वादा ले रहा है। ऐ मेरे नबी सुन लो, आदम तुम भी सुन लो, नूह तुम भी सुन लो, शीश तुम भी सुन लो, शुएब तुम भी सुन लो, सालेह तुम भी सुन लो, इब्राहिम तुम भी सुन लो, लूत तुम भी सुन लो, ईसा तुम भी सुन लो। तुम सुन लो अच्छी तरीके से, मैं तुम्हें किताब और हिकमत दे रहा हूँ। अगर तुम्हारे बीच में मेरा हबीब मोहम्मद अरबी आ जाए तुम्हारी तस्दीक करता हुआ, तो तुम उस पर ईमान ले आना, उसकी तस्दीक कर लेना, उसकी ताज़ीम तुम करना, उसकी तौक़ीर तुम करना। ये वो आलम था जब कुछ न था, मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे, आधा तेरे, न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। इसीलिए उस वादे को आदम अलैहिस्सलाम ने पूरा किया, पूरी जिंदगी मेरे मुस्तफा का जिक्र करते रहे। एक दिन हजरत मूसा से अल्लाह ने शर्फ हम कलामी बख्शी। हजरत मूसा को अर्ज की, मूसा ने मौला कोई हुक्म? रब ने फरमाया, है मूसा सुन, पूरी जिंदगी मेरी तौहीद और मोहम्मद की मोहब्बत पे कायम रहना। हजरत मूसा ने फरमाया, अल्लाह क्या तेरी तौहीद के साथ मोहम्मद की मोहब्बत जरूरी है? हजरत मूसा ने जैसे अर्ज किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, है मूसा सुन, लौला मोहम्मद व उम्मतहु लमा खलक़तुल जन्नता वल नारा वला शम्सा वल क़मरा वला मलकम मुक़र्रबा वला नबिय्यम मुरसला वला इय्याक। ए मूसा सुन, अगर मोहम्मद और उसकी उम्मत ना होती तो मैं जमीन और आसमान ना पैदा करता, चाँद और सूरज ना पैदा करता, अर्श और कुर्सी ना पैदा करता, किसी फरिश्ते को भी ना पैदा करता, और ए मूसा सुन, मैं तुझे भी ना पैदा करता। हक है, सारी चीज़ मुस्तफा के लिए बनाई गई। इसीलिए तो मेरे रजा फरमाते हैं, जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, दहन में जुबा तुम्हारे लिए, बदन में है जा तुम्हारे लिए, हवाएं यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। आका ने देखा कि मेरे गुलामों को कहीं कोई शुबह में न डाले, मेरे गुलामों को कोई शुबह में न डाल दे। मेरे आका वो थे, वो हैं जिनकी शान वो अपनी उम्मत की एक एक अमल को भी जानते, देखते, पहचानते। मेरे आका फरमाते हैं, तुरज़ु अलैया अमाल उम्मती गदव्वतुन व अशिय्या। मेरे उम्मत के अमाल हर सुबह शाम मुझ पर पेश किए जाते हैं। अच्छा अमल देखकर मैं खुश होता हूं और उम्मत की बदआमालियां देखकर मुझे रंज होता है। अल्लाह पर, वो तो गमजुदा हैं, गमों को दूर करने वाले हैं। वाह रे कैसा आशिक है। मेरे आका फरमाते हैं, कुर्रतु ऐनैया फी सलात, मेरे आंखों की ठंडक नमाज में है। मेरे आका फरमाते हैं, अपनी उम्मत की बदआमालियों को देखकर मुझे रंज होता है। ये इश्क मोहब्बत का नारा लगाने वाला आशिक उम्मती नमाज छोड़े और कहे मैं आशिक रसूल, झूठ बोले और कहे मैं आशिक रसूल। अल्लाहु अकबर। बहरहाल मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के अमाल को और क़यामत तक, यहाँ तक कि क़यामत में रोज़े हश्र हर जगह अपने उम्मत की दस्तगीरी करते हुए नजर आते हैं। इसीलिए मेरे नबी ने खुद करके बता दिया कि कोई मेरी उम्मत को शुबह में न डाल दे। ऐ मेरे उम्मत, ऐ मेरे गुलामों, देख लो मैं खुद अपना चर्चा कर रहा हूँ, खुद मैं अपने जिक्र सुन रहा हूँ। चुनांचे साहिब तिरमिजी ने, साहिब मिशकात ने यह हदीस नकल फरमाई कि एक दिन आकाए दो जहां बाहर तशरीफ लाए और आका के सहाबा बैठे हैं, आपस में जिक्र कर रहे हैं। एक सहाबी कह रहे हैं कि अल्लाह ने आदम को सफीउल्लाह बनाया। एक सहाबी ने कहा, इत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, अल्लाह ने इब्राहिम को खलील बना लिया। एक सहाबी ने कहा, इत्तखज़ल्लाहु कल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, अल्लाह ने मूसा से कलाम फरमाया। मेरे आका तशरीफ लाए, आए और फरमाया, क़द समिअतु कलामकुम व उजुबकुम, मैंने तुम्हारी बातें भी सुनी हैं और तुम बड़े ताज्जुब में हो, वो भी मैंने देख रखा है। बिल्कुल अच्छी तरह सुन लो,
आदम सफीउल्लाह थे वह कदालिक, इब्राहिम खलीलुल्लाह थे वह कदालिक, मूसा कलीमुल्लाह थे वह कदालिक, ईसा रूहुल्लाह थे वह कदालिक, वो उसके हकदार थे। अला वाना हबीबुल्लाह वला फखर, मगर गौर से सुन लो मैं हबीबुल्लाह हूँ और ये कोई फख्र की बात नहीं है। अला हामिल लवाइल हम्द यौमल क़यामा, मैं क़यामत के दिन हम्द का झंडा लेकर खड़ा हूँगा, वला फख्र, और मुझे कोई फख्र नहीं है। सुभान अल्लाह। अना अकरमुल अव्वलीन वल आखिरीन यौमल क़यामा, बियदी लिवाउल हम्द यौमल क़यामा, तहतहु आदम फमन दूनहु, मेरे हाथ में लिवाउल हम्द होगा और उसके नीचे आदम से लेकर कयामत तक के सारे लोग होंगे। वला फख्र, और मुझे फख्र नहीं। अना अकरमुल अव्वलीन वल आखिरीन वला फख्र, और मैं अव्वलीन और आखिरीन में सबसे इज्जत वाला हूँ और मुझे कोई फख्र नहीं है। मेरे नबी ने अपना जिक्र खुद करके अपने गुलामों के लिए दलीलें दे दी हैं ताकि कयामत तक कोई तबलीगी, कोई वहाबी गुस्ताखे रसूल उम्मत के ईमान और अकीदे को डगमगाने की कोशिश न कर सके। और देखो हजरत इरबाज इब्न सारिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, इरशाद फरमाते हैं, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, इन्नी मक्तूबुन इंदल्लाहि अना खातिमुन नबिय्यीन व आदम लमुनजनदुन बिबैन तीब। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मैं अल्लाह के यहाँ खातिमुन नबिय्यीन उस वक्त लिखा हुआ था जिस वक्त आदम पानी और मिट्टी के बीच में था। इरशाद फरमाया, साउखबिरुकुम अन अव्वल अमरी, मैं अपना पहला मामला तुम्हें बता रहा हूँ। अना दावत इब्राहीम, अना बशारत मूसा, अना रुया उम्मी अल्लती रायतुहा हीना वबतनी खरजत मिनहु नूरन अदालहु मिनहु क़ुसूर अश-शाम। मैं इब्राहिम की दुआ हूँ, मैं मूसा की बशारत हूँ, मैं अपनी माँ का वो ख्वाब हूँ कि जब मैं पैदा हुआ था तो मेरी माँ से एक नूर निकला था जिससे शाम के महलात रोशन हो गए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो है, इरशाद फरमाते हैं, हज़रत उम्मुल मोमिनीन सैयदना आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम की शान ये थी कि कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदउ लिहस्सान मिंबर फिल मस्जिद, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हस्सान के लिए मस्जिद में मिंबर लगाते थे। यक़ूमु अलैहि क़ाइमन, हस्सान उस पर खड़े हो गए, अल्लाहु अकबर, युफ़ाखिरु अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युनाफ़िअ। तवज्जो चाहता हूँ इस हदीस पाक पर, वो नबी की तारीफ करते मिंबर पर खड़े होकर और नबी के दुश्मनों की बुराई करते थे। आज हमारे जलसों का माहौल बड़ा खराब हो चुका है और अब लगता है यहाँ भी नींद के गलबे तारी है। आज हमारे जलसों का माहौल खराब हो चुका है, किसी के खिलाफ कुछ नहीं बोलना, किसी के खिलाफ कुछ नहीं बोलना, ना बोल बोल कर यहाँ पहुंचे, ना बोल बोल करके यहाँ पहुंचे हैं। हदीस मुस्तफा से बगावत। अखलाक कौन हमें सिखा रहा है? क्या इमाम अहमद रजा से बेहतर किसी ने अखलाक सिखाया? मेरे रजा ने अखलाक सिखाया। दुश्मने अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों से क्या मुरव्वत कीजिए, अरे गैज़ में जल जाए बेदीनों के दिल, या रसूल अल्लाह की कसरत। मेरा नबी तो वो है, कुरान फरमाता है इन्नका लअला खुल्क़िन अज़ीम, मेरे हबीब दुनिया में तेरे जैसे आला अखलाक वाला पैदा नहीं हुआ। रसूलुल्लाह दुश्मनों को माफ कर देते थे, जो उनको गालियां देता माफ कर देते थे। मेरे नबी को बुरा भला कहने वाला उसे नबी माफ करते थे। जालिम ये बता क्या खुदा ने माफ किया उसे? क्या खुदा ने माफ किया उसे? अल्लाह अल्लाह। देखो जरा, आला अखलाक वाला मेरा नबी है, मगर हजरत आयशा फरमाती हैं कि हजरत हस्सान मिंबर पर खड़े होकर युफ़ाखिरु अन रसूलिल्लाह, नबी की तारीफ करते थे, युनाफ़िह, और नबी के दुश्मनों की मजम्मत करते थे। कहा? मस्जिद नबवी में, किसके सामने? सहाबा की मौजूदगी में। किसके रूबरू? साहिब खुल्क़ अज़ीम के रूबरू, मुस्तफा जाने रहमत के रूबरू। ये नहीं कहते थे हस्सान मस्जिद है, क्यों किसी की बुराई कर रहे?
हसन मैं बैठा हूँ कि बुराई कर रहा हूँ। जिंदाबाद। हसन क्यों बुराई कर रहे हो? मैं आला इखलाक वाला, दुश्मनों को माफ करने वाला, मेरे सामने मेरे दुश्मनों की बुराई नहीं। मेरे नबी फरमाते थे अल्लाहुम्मा अज्जदल हसन बिरूहिन मिन बिरूहिल कुद्स मा नाफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व युफाखर मा फाखर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह हसन की मदद करता है जब तक वो नबी की तारीफ करता है और नबी के दुश्मनों की बुराई। वाह वाह, बेशक हक है, सुभान अल्लाह। दुश्मनों की बुराई करने वाले की हसन मदद जिब्रील कर रहे हैं। इसीलिए वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है, जिस शब्द देखो सारा इलाका रजा का है। अरे सब उनसे जलने वालों के गुल हो गए चिराग। अहमद रजा की शम्मा फरोजा है आज भी। दिन ब दिन दुनिया जो जो अहमद रजा को पढ़ रही है, समझ रही है कि यही अहमद रजा है जिसने इश्क की शमा हमारे दिलों में रोशन की। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, सुभान अल्लाह। इस हदीस से चंद मसले। नंबर 1, नबी करीम सबसे अजीम अखलाक वाले, मगर उनके सामने नबी के दुश्मनों की बुराई की जा रही है। तो जो नबी के दुश्मनों की बुराई मस्जिद में करना नबी की सुन्नत, हसन की सुन्नत। मस्जिद में नबी के गुस्ताखों की मजम्मत करना हसन की सुन्नत, और उनकी मजम्मत सुनना यह मुस्तफा की सुन्नत है। नाते मुस्तफा पढ़ना यह हसन की सुन्नत है। नाते मुस्तफा सुनना यह मुस्तफा की सुन्नत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जिक्र मुस्तफा तो जगह जगह पर हो रहा है, और वो भी इस शान से। लोगों ने क्या समझा है? मेरे आका फरमाते हैं मन अहब्ब लिल्लाहि व अबगद लिल्लाहि फक़द इस्तकमलल ईमान। जिसने अल्लाह के लिए किसी से मोहब्बत की और अल्लाह ही के लिए किसी से अदावत की, उसने अपने ईमान को मुकम्मल किया है। सिर्फ प्यार ही प्यार हो ईमान कामिल नहीं है, सिर्फ नफरत ही नफरत हो ईमान कामिल नहीं है, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल के लिए प्यार किया जाए और अल्लाह उसके रसूल के लिए नफरत की जाए, तब जाकर के ईमान मुकम्मल हुआ करता। सुभान अल्लाह। ऐसे लोगों की सजा क्या है? ऐसे लोगों की सजा क्या है? मेरे नबी का दरबार, सहाबा बैठे, इब्न मुंज़री ने तखरीज फरमाया हदीस को। एक साहब आए, कहने लगे या रसूल अल्लाह मेरी ऊँटनी गायब हो गई। मेरे नबी ने फरमाया तेरी ऊँटनी फला जगह है, जालू। मेरे नबी ने ये नहीं कहा नमाज के मसले पूछ, निकाह के मसले पूछ, तलाक के मसले पूछ, तेरी ऊँटनी ढूंढने के लिए थोड़ी आया हूँ। मेरे नबी ने ये नहीं कहा, फरमाया जा तेरी ऊँटनी फला जगह पर है। वो गए, उन्हें अपनी ऊँटनी मिल गई, वो लेकर के चले आए। मगर मुस्तफ़ा के दरबार में, मुस्तफ़ा के पीछे नमाज पढ़ने वाला, नबी को देखकर कलमा पढ़ने वाला, नबी के सुबह शाम हाथ चूमने वाला, नबी के दरबार में यूं बैठे उनकी हदीसें सुनने वालों में से कुछ लोग बाहर निकले, कहने लगे हद्दसना मुहम्मद अन्ना नाक़ता फुलानी बिवादिन फुला वमा युदरीही बिल गैब। मोहम्मद कहते हैं फला की ऊँटनी फला जगह पर है, उनको गैब के बारे में क्या पता है? ये बात मेरे नबी को पता चल गई। मेरे नबी ने बुलाया, उन्हें लाओ। वो मेरे इल्म पर एतराज कर रहे हैं। अब आने लगे, सोचा पकड़े गए, अब फंसे, अब क्या जवाब देंगे? जब फंसने लगे तो हीला बहाना सोचने लगे। नबी के दरबार में पहुंचने से पहले कोई बहाना तलाश कर लो। नहीं हमारी नीयत ये थी, नहीं हमारी मुराद ये थी, नहीं हम ऐसा नहीं कहना चाहते थे, न जाने क्या क्या सोच कर आ रहे थे। मगर तायरे सिदरा सैयदना जिब्रील अमी को अल्लाह ने भेजा अपने हबीब के दरबार में। ऐ हबीब चले, ऐ मैं जिब्रील जाओ मेरे हबीब के दरबार में, कह देना ये आ रहे हैं झूठे मक्कार, तेरे दरबार में आकर कहेंगे कि हम मजाक कर रहे थे। लइन सअल्तुहुम, अगर तुम उनसे पूछोगे, लयक़ूलुन्ना इन्नमा कुन्ना नख़ूदु व नलअब, अगर तुम उनसे पूछोगे तो ये मुनाफिक मक्कार झूठे फराडी कहेंगे हम तो हंसी मजाक कर रहे थे। ऐ मेरे हबीब उनसे कह देना कुल अबिल्लाहि व आयातिही व रुसूलिही कुंतुम तस्तहज़िऊन ला तअतज़िरू क़द कफ़रतुम बअद ईमानिकुम। उनसे कह देना क्या तुम
को अल्लाह मिला था मजाक करने के लिए, उसका रसूल ही मिला था मजाक करने के लिए, उसके रसूल मिले थे, उसकी निशानियां मिली थी। हीले मत बनाओ, बहाने मत तलाश करो, ईमान लाने के बाद भी काफिर हो जाओ। नबी के गैब इल्म पर एतराज करने वाले पर कुफ्र का फतवा पहले बरेली से नहीं आया है, पहले दरबारे इलाही से आया। सुभान अल्लाह। नबी के इल्म पर एतराज करे, बरेली का फतवा जाहिर किया गया है। ये तो फतवा 1500 साल पहले कुरान में जिक्र है, वो फतवे को बरेली जाहिर कर रहा है। अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों, पता ये चला कि नबी की शान में गुस्ताखी करने वाला कभी मोमिन नहीं हो सकता है। ऐसे को कुरान मक्कार कहता है, मुनाफिक धोखेबाज कहता है। ये अपनी जबान से कुछ भी कहते रहे। अभी मिलाद नहीं, नबी के जिक्र से हमको एतराज नहीं है, मगर आप लोग इतना बड़ा बड़ा जलसा, साउंड, प्रदूषण, लाइट, ये वो, अगर इतना गरीबों को दे देते, बेवाओं का सहारा बन जाते हैं। आपने कितना जलसे में खर्च किया? 3 लाख रुपए खर्च किया। अल्लाह अल्लाह। अरे नबी का जिक्र तो कहीं भी हो सकता है। ये 3 लाख रुपए कोई हॉस्पिटल में उसका इलाज करवा दो, कोई बेवा है उसकी मदद कर दो, कोई गरीब है उसकी शादी करवा दो, किसी का मकान नहीं उसे मकान दिला दो, है ना? अच्छी बात है कि नहीं? बोलो भैया। ऑडी है, ऑडी है, ऑडी है, ऑडी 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 को बेचो, स्विफ्ट से काम चला लो। स्विफ्ट को बेचो, 800 पे काम चलाओ। 800 नहीं तो बाइक से चलाओ। 20 लाख का मकान है, 5 में चलाओ। पक्के मकान के बजाय खपरे पे चलाओ। मकान बनाना हुआ तो करो खर्च। शादियों का टाइम आया तो 1 लाख का हाल, 50,000 का वीडियो कैमरा, गाड़ियों की लाइनें, 25,000 का जो डिजाइन, बीवी के लिए 35,000 का ड्रेस, 2.5 लाख 3 लाख के सोने। तब बेवा याद नहीं आई, तब बीमार ने याद नहीं आया, तब गरीब याद नहीं आया, वो मुफलिस याद नहीं आया, तो मुसलमानों की गरीब गुर्बत याद नहीं आई। जब तुम्हारी बारी आती है तो तुम पैसा पानी की तरह बहाते हो, और जब मुस्तफा की बारी आती है तो कहते हो गरीबों का ख्याल। वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया, वाह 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 वाह। बेचो, जो बोले बोलो, शिफ्ट है तो बेचो, एर्टिगा है तो बेचो। हमसे मत को बेचने के लिए, हम तो फर्नीचर खरीदे, फॉर्च्यूनर खरीदे। हम तो कहते हैं खाते हैं तेरे दर का, तेरे दर का, पानी है तेरा पानी, दाना है तेरा दाना, मेरे करीम से डर, कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं, हाथ जिस समत उठा गनी कर दिया, मुझे बहरे समाहत पिला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कौम का मजाज बन गया है हुजूर जनाब, हैं? 1 लाख शादी हाल का भाड़ा चलेगा, और इमाम साहब को नजराना कितना देना हुआ? बोले 5,000 दे दो। इतना ज्यादा? हजरत बड़े महंगे मौलाना, 5,000। हमें यार 1 लाख का हाल नहीं रहा, तब भी तेरा निकाह हो जाएगा। मौलाना कबिल तो न कहलवाएं तो कुछ नहीं होने वाला है। क्या कहना, असली रस्सी तो वही बांधते हैं। ये जो ज़हनियत है, हम सोचते नहीं, हम वन साइड सोचते हैं। हजारों बेटियां मुस्तफा की अजमतों पे कुर्बान, हजारों बीमार मुस्तफा की अजमतों पे कुर्बान। ये किसने कहा भाई? मुस्तफा की अजमतों का भी चर्चा हो, गरीबों की भी मदद हो। अपनी फैसिलिटीज को काट कर गरीबों की मदद करो। ये हीले बहाने, हाँ, हक से बदहो के जमाने का भला बनता है। मिलाद मुस्तफा, जिक्र मुस्तफा के बगैर कायनात का वजूद नहीं हो सकता। सुभान अल्लाह। इसलिए कि रब फरमाता वरफ़अना लका ज़िक्र, ऐ महबूब हमने तेरे लिए तेरा जिक्र बुलंद किया। रब ने पूछा, महबूब जानते हो मैंने कैफा रफ़अतु ज़िक्रक, तेरा जिक्र मैंने कैसे बुलंद किया? अल्लाह तू ही बेहतर जानता है।
رب نے فرمایا حدیث قدسی ہے اذا ذکرت ذکرت معی، محبوب میں نے تیرا ذکر یوں بلند کیا کہ جب میرا ذکر ہوگا تب تیرا ذکر ہوگا. سبحان اللہ. جب میرا ذکر ہوگا تب تیرا ذکر ہوگا. ساری حدیثیں کھنگال ڈالو، عظمت مصطفیٰ کے واسطے ہی سے تو سب کچھ مل رہا ہے. ہمیں قرآن ملا مصطفیٰ کے صدقے، زمین ملی، آسمان ملا. اور یہ میں نہیں کہتا، امام بخاری نے بخاری شریف کتاب العلم کے اندر حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی حدیث نقل فرمائی. خطبے میں حضرت امیر معاویہ یہ حدیث روایت کرتے ہیں، من یقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، اللہ جس کے ساتھ بھلائی چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے. وانما انا قاسم واللہ یعطی، میں بانٹتا ہوں، میں بانٹتا نہیں، میں ہی بانٹتا ہوں، میں ہی بانٹتا ہوں، اللہ دیتا سبحان ہے. اللہ. موتی یہ ہے قاسم، دیتا وہ ہے، دلاتے یہ ہے، رزق اس کا ہے، کھلاتے یہ ہے. اب آپ فیصلہ کرو رب دیتا کیا؟ جان رب دیتا ہے، بانٹتے مصطفیٰ ہے. زندگی رب دیتا ہے، بانٹتے مصطفیٰ ہے. روزی خدا دیتا ہے، بانٹتے مصطفیٰ ہے. اولاد خدا دیتا ہے، بانٹتے مصطفیٰ ہے. خوشیاں خدا دیتا ہے، بانٹتے مصطفیٰ ہے. کائنات کی ہر شے دین میں جو کچھ بٹ رہا ہے یہ در مصطفیٰ سے ہو کر کے بٹ رہا ہے. اسی لیے اعلیٰ حضرت نے فرمایا ہے خدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی. نفر مکر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں. سبحان اللہ. انہی سے مانگو، انہی سے مانگو. اسی لیے اعلیٰ حضرت نے کہا وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا. تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا. اے پاک کے عاشقوں، یاد رکھو صحابہ کی زندگی ہمارے لیے نمونے عمل ہے، مصطفیٰ کی زندگی ہمارے لیے نمونے عمل ہے. آج ہم نے اس طریقے کو چھوڑ دیا. صلح کلیت ہمارے درمیان ترک آئی ہے. میں اپنی گفتگو کو چاہتا ہوں کہ سمیٹ لو، ٹھنڈک کافی ہو، کافی دیر سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. بس یاد رکھو اسلام ایسا نہیں کہ چند صدیوں کے لیے ہے بلکہ قیامت تک کے لیے ہے. اسلام کو کوئی مٹا نہیں سکتا ہے. ہاں یہ اور بات ہے، ایک آدمی کھڑا ہے سیلون کا ویٹ کر رہا ہے، لائن میں لگا ہے، کس لیے آیا ہے؟ گاڑی چھلا اور بات کر رہا ہے اسلام کا کیا ہوگا. اذان ہو رہی ہے، کٹی کاٹ کے دوسری طرف بھاگ رہا ہے، ملا کوئی. ہندوستان کی حالت خراب ہے. اسلام کا کیا؟ اسلام کا کچھ نہ ہوا تھا نہ ہوگا، اسلام تھا ہے. میرے آقا فرماتے لا یزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرهم من خالفهم حتی یاتی امر اللہ. ہر دور میں گروہ ہمیشہ ایسا رہے گا جو ہمیشہ غالب رہے گا. کوئی نقصان پہنچانے والا نقصان نہیں پہنچا سکتا یہاں تک کہ قیامت آ جائے. مگر تعلیم مصطفیٰ سے ہٹنے والوں اپنے وجود کی فکر کی جائے، اسلام کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سبحان اللہ. یہ ضروری ہے پہلے کہ دیکھو آج ہم ہیلے بہانے تلاشنے والے ہو گئے. آج ہر جگہ جانے میں سوچنا پڑتا ہے، بولنے میں سوچنا پڑتا ہے. اختلاف کی ایسی خطرناک ہوا چلی ہوئی ہے کہ امت کو اکٹھا کرنا مشکل نظر آتا ہے. ہر کوئی اختلاف کی باتیں کرتا ہے. میں بڑے ہی ادب کے ساتھ معذرت کے ساتھ عرض کروں گا میرے امت کے نگہبانوں، نائبین مصطفیٰ کی باغ و دور اپنے کندھوں پر لے کر کے چلنے والوں، میرے دوستوں مجھے معاف کرنا. اسلام میں اختلافات میں سہولیت اور رخصت یہ عوام کے لیے ہوا کرتی ہے، علماء کے لیے سہولیت اور رخصت کروا دیتے ہیں. حق ہے، حق ہے، بے شک حق ہے. عشق مصطفیٰ کی زنجیروں میں جکڑنے کی کوشش کرنے والوں، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایک صحابی حاضر ہوئے، انگلی میں کوئی پیتل یا سونے کی انگوٹھی پہن رکھی تھی. انگلی میں پیتل یا سونے کی انگوٹھی پہن رکھی تھی. حاضر ہوئے، میرے نبی نے کہا یہ کیا ہے؟ فرمایا کہ پہنا ہے انگوٹھی. کہا یہ آگ ہے. میرے آقا نے نکال کر پھینک دیا. اب مسئلہ سن لو، سونے چاندی، سونے پیتل لوہے کی انگوٹھی پہننا مرد کے لیے حرام.
اس کے پاس کہیں سے انگوٹھی آ جائے تو اسے بیچ کر پیسہ استعمال کر سکے. بات سمجھ آ گئی؟ مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ اب میری گفتگو سن. انگوٹھی نکال میرے نبی نے پھینک دیا. دربار ختم ہوا, مجلس اٹھی, واپس جانے لگے. ایک صحابی نے کہا بھائی انگوٹھی اٹھا لے, بیچ کر پیسے کام میں لے لے. نبی نے اس انگوٹھی کو پہننا منع کیا ہے, اس کا پیسہ استعمال کرنا جائز ہے. صحابی نے عرض کیا کیسی باتیں کرتے ہو, ارے جس چیز کو مصطفیٰ نے پھینک دیا ہو میں اسے کبھی دوبارہ اٹھا نہیں سکتا ہوں. ہیلے الگ ہیں, بہانے الگ ہیں, رخصتیں الگ ہیں, طریقے الگ ہیں, مگر مصطفیٰ نے جسے پسند نہ کیا ہو وہ کیسے ہمارے لیے صحیح ہو سکتا؟ نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت. سبحان اللہ. اب یہ ضرورت ہے, اللہ نے پتہ نہیں کون سی ضرورت ہے. یہ جو سامنے کھڑا ہوا نا خطرناک چیز, یہ ضرورت ہے. کون سی ضرورت ہے اللہ ہی سمجھ میں نہیں, اللہ ہی بہتر تھا. ارے اس کے بغیر ہم جیسے ناکارے لوگ دبئی, سعودی, مسقط و بحرین, شیخ مکہ تک پہنچ جاتے ہیں. اس کے بغیر واہ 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 واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. وہ ہوتا ہے بے شک, اسباب و علل کا محتاج نہیں ہوتا. سبحان اللہ. اللہ فرماتا حدیث قدسی ہے فَكُنْتُ يَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا, میری قدرت اس کے ہاتھوں میں آ جاتی ہے, اس سے وہ پکڑتا ہے. وہ بیٹھا رہے کہیں بھی, تبھی تو میرے غوث فرماتے میرا مرید مشرق میں ہو یا مغرب میں, بس مصیبت میں مجھے پکار تو لے, سبحان میں اللہ. وہاں اس کی مدد کروں. اب اس کے لیے فون کال کی ضرورت نہیں, انٹرنیٹ کی ضرورت نہیں ہے, ٹی وی ویڈیو کی ضرورت نہیں ہے. ایک ذرہ برابر بھی اس سے دین کا کام نہیں ہو رہا, صرف اس سے فتنے ہو رہے ہیں. بے شک حق ہے, صرف اس سے فتنے ہو رہے ہیں, دین کا کام نہیں ہو رہا ہے. بھئی آپ بیٹھے ہو, ہم آپ کو دین کی باتیں سنا رہے ہیں, آپ کے ائمہ سنا رہے ہیں, آپ سیکھو اور سمجھو. مسجد میں تو جب خطبہ ہوتا ہے تب پہنچتے ہو, مسجد میں جب خطبہ ہو تب پہنچو, اور اس سے دین کا کام ہوتا ہے, اس سے دین کا کام ہوتا ہے. اگر دین کی فکر ہوتی میرے دوستو, وقت دیکھو میرے آقا مدینے کے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت ابوبکر صدیق, میں پوری حدیث نے مختصر بخاری کتاب الادب کی حدیث پاک ہے, تو مختصر سی جو اہم ضروری یہ بتا رہا ہوں. حضرت براء بن عازب فرماتے سرکار آئے, حضرت ابوبکر میرے گھر آئے اور میرے گھوڑے کی زین خریدی, میں نے زین بیچ دی. انہوں نے کہا کہ اپنے بیٹے سے یہ زین میرے گھر پہنچوا دو. حضرت ابوبکر نے کہا اپنے بیٹے سے یہ زین میرے گھر پہنچوا دو. انہوں نے کہا ابوبکر ایک کنڈیشن, میں زین پہنچا دوں گا مگر اس شرط پر کہ مجھے وہ واقعہ پورا سنا دو جب ہجرت کی تھی مصطفیٰ کے ساتھ, کیسے کیسے واقعے سامنے آئے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک, سبحان اللہ. وہ موقع تلاشتے تھے دین سیکھنے کے, ہم ہیلے تلاشتے ہیں, موقع تلاشتے تھے دین سیکھنے کے. ایک زین کو گھر تک منتقل کرنے کے لیے حدیث سننے کی شرط ہے. میرے دوستو یاد رکھو, وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, مت ڈرو مت گھبراؤ, تم ہی کامیاب و کامرا رہو گے, شرط یہ ہے کہ تم مومن کامل ہو جاؤ. بے شک حق ہے. مومن کامل وہ ہوتا ہے جو صراط مستقیم پر قائم. صراط مستقیم اللہ کے محبوب بندوں کا راستہ ہے. اسی لیے دین اسلام آخری دین, اب اس کے بعد کوئی دین آنے والا نہیں ہے. تعلیم نبوی مکمل ہو چکی, اس کے گوشوں شوشوں کو سنوارنے کے لیے, اس کی زلفوں کے پیچ و خم کو سدھارنے کے لیے قیامت تک اللہ تعالی علماء ربانیین اولیاء کرام پیدا فرماتا رہے گا. لیکن چونکہ دین اسلام کا سلسلہ حضرت آدم سے چلا آ رہا ہے, اسی لیے اللہ نے نبی کی امت میں, امت محمدیہ میں کسی ولی کو صفت آدم پہ پیدا کیا, کسی ولی کو صفت ابراہیم پر پیدا کیا, کسی ولی کو صفت موسیٰ پہ پیدا کیا, کسی ولی کو صفت عیسیٰ پہ پیدا کیا. مگر میرے آقا فرماتے ہیں کہ صفت عیسیٰ موسیٰ پر پیدا ہوئے ایک ایسا ولی ہے جسے دنیا غوث العظم جیلانی کہتی ہے.
دین کی آبیاری مصطفیٰ نے کی. جب وہی دین کمزور ہونے لگا تو بغداد جیلان کی سرزمین پر محی الدین بنا کر اللہ نے عبد القادر کو بھیجا. بے شک بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. سرکار سیدنا غوث اعظم جیلانی فرماتے ہیں لکل ولی لہ قدم و انی علی قدم النبی بدر الکمال. ہر ولی کا ایک نقش قدم ہے، میں نبی کریم کے نقش قدم پر ہوں. یہی وجہ ہے کہ غوث اعظم جیلانی کے جسم سے کستوری کی خوشبو آتی ہے، آپ کے پسینے سے مشک عنبر کی خوشبو آتی ہے. آپ ابھی حضرت آصف رضا سیفی صاحب نے کہا کہ سالوں سال آپ کھاتے نہیں تھے، ساتوں سال آپ پیتے نہیں تھے، کبھی پانی پیا تو کھانا نہ کھایا، کبھی سالوں سال آپ نہ پانی پیتے نہ کھانا کھاتے تھے. یہ عالم تھا. جب آپ پیشاب یا پیخانہ فرماتے تو زمین غوث اعظم کے پیشاب اور پیخانے کو بھی نگل دیتی تھی. لوگوں نے کہا حضور یہ آپ کی شان کیا ہے؟ تو سرکار غوث اعظم جیلانی نے فرمایا ھذا وجودی لیس وجود عبد القادر بل ہے وجود محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تم کیا دیکھتے ہو؟ میں عبد القادر ہوں. نہیں میرا وجود مصطفیٰ کا وجود. سبحان اللہ بے شک بے شک سبحان اللہ. بڑے خوش نصیب ہیں آپ نے اور غوث اعظم کی مجلس کو منعقد کیا. اور رات کے اس حصے میں جو ہے اتنی لمبی گفتگو کرنا بے سود ہوگا. چلتے چلتے میں اتنا کہوں گا میرے دوستوں، ہمیں چاہیے، ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحاں کی رضا جوئی. وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی. یاد رکھو پورے دنیا میں لوگ ایک حوالہ دیا جا رہا ہے، مل جاؤ ایک ہو جاؤ، ایک ہو جاؤ مل جاؤ، کثرت ہو جائے گی ہم پوار میں آ جائیں گے. کان کھول کر کے سن لینا اچھی طرح. اگر مسلمانوں کی کثرت، مسلمانوں کے نام کی کثرت سے وجود و بقا کا دار و مدار ہوتا، میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا سیریا شام میں مسلمانوں کی کثرت نہیں ہے؟ کیا عراق میں مسلمانوں کی کثرت نہیں ہے؟ کیا فلسطین میں مسلمانوں کی کثرت نہیں ہے؟ کیا افغانستان میں مسلمانوں کی کثرت نہیں ہے؟ کیا عراق میں مسلمانوں کی کثرت نہیں ہے؟ اگر کثرت ہونے سے وجود کی بقا کا دار و مدار ہوتا تو وہاں پر مسلمانوں کا خون پانی کی طرح نہ بہایا جاتا. ایک بچہ بھاگا بھاگا جا رہا ہے، لوگ اسے پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، پیاس اور بھوک سے تڑپ کر کے کہتا ہے اے اللہ مجھے موت دے دے تاکہ میں تیری جنت میں آ کر پیٹ بھر کر کھانا کھا لوں. ایک بچی بھاگی جا رہی ہے، ویڈیو کیمرہ والے نے، چینل والے نے فوٹو لینا چاہا. اس بچی نے کہا بھیا میرے فوٹو مت نکال اس لیے کہ اس وقت میں حجاب میں نہیں ہوں. اللہ اللہ یہ حالات سے گزرنے والے لوگ ہیں، مگر جب ان کے کلچر کو دیکھو گے تو تمہیں پتہ یہ چلے گیا کہ ان سے پھرے جہاں پھرا اور کمی وقار میں ان کی بچیوں نے پینٹ شرٹ پہننا شروع کر دیا. انہوں نے اپنے اندر تسلط دین عشق رسول کو کم کیا ہے. عیسائیت کا کلچر ان کے گھروں میں گھس گیا ہے. ٹی وی ویڈیو کے دل دادا بن چکے ہیں. ٹوائلٹ باتھ روم کو چھوڑ کر ہر چیز کی تصویریں بناتے وہ گھوم رہے ہیں. میرے دوستو یاد رکھو اگر تم تاریخ اسلام پر توجہ دو گے تو میدان بدر میں صرف 313 مسلمان تھے. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. صرف 313 مسلمان تھے. قرآن فرماتا لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ. اللہ نے بدر میں تمہاری مدد کی تھی، بڑے کمزور تھے. 5000 سے زائد نشان والے فرشتے اللہ نے اتارے. سبحان اللہ 5000 سے زائد نشان والے فرشتے اللہ نے اتارے تھے میدان بدر میں. تھے مسلمان 313. یا اللہ آج فرشتے کیوں نہیں اترتے؟ میرے مولا آج فرشتے کیوں نہیں اترتے؟ تو ہم سے تاریخ بدر سوال کرتی ہے ایمان تو لاؤ ابو بکر والا. سبحان اللہ ایمان تو لاؤ ابو بکر والا. سبحان اللہ. میرے دوست کون ابو بکر ہے؟ فرشتوں کی مدد اتری تھی تو کیوں اتری تھی؟ اسی میدان بدر میں ابو بکر تھے مسلمانوں کی طرف سے اور ان کے بیٹے تھے اسلام کے دشمنوں کی طرف سے. جنگ ختم ہوئی، بیٹا بھی اسلام لے آیا. ایک دن گھر کے دیوڑی پہ بیٹھے، دروازے پر بیٹھے باپ بیٹے آپس میں بات کر رہے ہیں. بڑا پیارا سین تھا. بیٹے نے کہا ابا جان آپ کو یاد ہے میدان بدر میں آپ کے دشمنوں کی طرف سے تھا، آپ مصطفیٰ جان رحمت کی طرف سے تھے،
میری تلوار کے نیچے آپ کی گردن آ گئی تھی. اگر میں چاہتا تو گردن کاٹ دیتا, مگر باپ کی محبت غالب آ گئی, میں نے باپ سمجھ کر آپ کو چھوڑ دیا. حضرت بلال ابو بکر کا عشق جوش مارتا ہے. جلال میں ارشاد فرماتے ہیں, سن وہ تیرا کفر تھا جس پر باپ کا رشتہ بڑھ گیا. اگر تو میری تلوار کے نیچے آتا تو میں یہ نہ دیکھتا کہ تو میرا بیٹا ہے, میں تیری گردن کاٹ دیتا کہ تو میرے نبی کا دشمن ہے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, عظمت صحابہ کرام. سمجھ میں بات آئی؟ جب عشق مصطفیٰ پر رشتے غالب آ جائیں, یہ بھائی ہے اس لیے جانے دو, یہ خالو ہے جانے دو, یہ پھوپھا ہے جانے دو, یہ ساڑھو ہے جانے دو, یہ سب داماد ہے جانے دو, یہ جیجا ہے جانے دو, یہ بہن ہے جانے دو, یہ باپ ہے جانے دو. نہیں, جس رشتے حضرت ابو بکر کی تعلیم بتا رہی ہے, باپ کا رشتہ کفر پر غالب آیا تھا, ایمان پر رشتہ غالب نہیں آتا. سبحان اللہ. ابو بکر تھا اس میدان جنگ میں, اس لیے فرشتے اترے تھے, اس لیے فرشتے اترے تھے. سمجھ گئے؟ وہی میدان بدر ہے. نوجوان بچوں کو, چھوٹے چھوٹے بچوں کو میدان میں آنے کی اجازت نہیں تھی, میدان میں آنے کی اجازت, مگر دو نوجوان بچے ضد کر بیٹھے, ہم آئیں گے. ہمارے بابا ہوتے تو آتے, وہ نہیں ہے, ہم آئیں گے. اجازت مل گئی, وہ دونوں اندر آئے, میدان بدر میں پہنچے. حضرت انس غالباً فرماتے ہیں, میں کھڑا کافروں کو دیکھ رہا تھا, دو بچے آئے, ایک میرے دائیں کھڑا ہو گیا, ایک میرے بائیں کھڑا ہو گیا. دونوں نے پوچھا, چچا جان سامنے جو وہ ہے نا کافر, ان میں ابو جہل کون ہے؟ حضرت انس کہتے ہیں, میں حیران رہ گیا, یا رسول اللہ, اے میرے مولا, یہ کیا ہو گیا ہے؟ یہ دونوں بچے ابو جہل جیسے خطرناک شخص کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. بیٹے کیا کرو گے؟ ان نوجوانوں نے کہا, قسم کھائی ہے, مر جائیں گے یا ماریں گے ناری کو. سنا ہے گالیاں دیتا ہے وہ محبوب باری کو. فرماتے ہیں, میں نے کہا بچے ٹھہرو بتاتا ہوں. تھوڑی دیر میں ابو جہل نظر آیا, میں نے کہا بچوں وہ ابو جہل رہا. ابھی اشارہ کیا تھا کہ دونوں کافر پر ٹوٹ پڑے اور قتل کر دیا. ایسے نوجوان تھے, تب آسمان سے فرشتے. بولو ذرا, آج کہہ دیتے ہو کہ وہ بہت شدت ہے, بہت شدت ہے. برا مت ماننا, بڑی معذرت کے ساتھ میں تم سے پوچھتا ہوں, ہے کیا ہمارے پاس؟ ہے کیا؟ بس 10 منٹ آپ کے لیے ختم کرنا. ہے کیا ہمارے پاس؟ بس یہ بات ہے کیا ہمارے پاس؟ چہرہ ہمارا چھین لیا گیا, لباس چھین لیا گیا, بزنس کے طریقے چھین لیے گئے, شادی اسلامی سنت پر ہے چھین لی گئی, گھر کا رہن سہن. ذرا وہ ایک طریقہ بتا دو جو ہمارے پاس ہے, بتا دو. اب تو مسجدوں میں نمازیں بھی چھینی جا رہی ہیں, بولوں تو کہیں فتنہ نہ ہو جائے, اس لیے اسٹاپ کر رہا ہوں. مسجدوں میں نمازیں بھی چھینی جا رہی ہیں, نہ فرض ہے, نہ واجب ہے, نہ سنت ہے, نہ مستحب ہے, نہ مستحسن ہے, مگر ہم لگائیں گے. کیا ہے؟ اٹھ کر جانا, سوچنا ہے کیا ہمارے پاس. ایک چیز تھی جو بریلی نے دی تھی, سبحان اللہ. ایک چیز تھی, بد صحیح, چور صحیح, مجرم و ناکارہ صحیح, بندہ کیسا ہی صحیح ہو تو کریم آدمی. بے ہنر اور بے تمیز کس کو ہوئے ہیں عزیز؟ ایک تمہارے سوا تم پہ تھا. سبحان اللہ. ناکارے تھے, گنہگار تھے, بدکار تھے, مگر ایک عشق رسول تھا ہمارے سینے میں. آج صلح کلیت کی چال نے اسے بھی چھین رکھا ہے. ہر جگہ یہ حالات ہمارے کھڑے ہیں. بھیڑ میں جمع کرو. ٹیپو سلطان نے کہا تھا, شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کے 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے. بھیڑیوں کو جمع کرنے سے فائدہ نہیں,
منافق مسلمانوں کی کثرت سے سچا عاشق بلال ایک ہو تو کافی ہے، اور سچا صدیق اکبر والا ایک ہو تو کافی ہے۔ ایک سچا مومن و آسمان سے فرشتوں کی مدد اتر آئے۔ سبحان اللہ، بے شک، سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت اپنے حبیب کے صدقے میں ہمیں دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اللہم انی اعوذ بک واستغفر اللہ من کل ذنب تکلمت سبقتا لسانا عمدا وسهوا یا ذا الجلال والاکرام، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔